अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक हफीज और मैं हूं नोमान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले मम्मी डैडी लोग हैं, वो जेल नहीं भर सकते। इमरान खान ने बुध को जेल भरने का ऐलान किया, लाहौर से वो आगाज करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा अहम सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनान रजाकाराना तौर पर गिरफ्तारी देंगे या नहीं देंगे, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ आज सेनेट के इजलास में मुश्ताक गनी ने तमाम जितने भी जर्नल है, जजेस है, ब्यूरोक्रेट्स है, उनकी तफसीलात बताई कि जज जर्नल कितना पेंशन लेते हैं, वो कितनी मराहत लेते हैं। एक तरफ तो अवाम पर महंगाई का बोझ, तो दूसरी तरफ ये अपनी मराहत को कम करने के लिए दर पे नहीं है। एक तरफ तो अवाम पर टैक्स, मगर दूसरी तरफ यहां पर जितने भी इदारे हैं उसमें जो लग्जरी गाड़ियां हैं, उनमें जो पेट्रोल लगते हैं, वो सरकारी खजाना उन पर नचावर कर दिया जाता है। वो क्या तफसीलात है मुश्ताक गनी की, वो स्पीच भी मैं आपको सुनाऊंगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त गिरफ्तारियों का अमल है, वो किस तरीके से शुरू करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से क्या स्ट्रेटेजी रखती है, अंदर की कुछ खबरें हैं, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। आपने मेरे साथ रहना है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहें। आगाज करते हैं इमरान खान के कल की तकरीर में, जब उन्होंने ऐलान किया कि हम बुध से जेल भरने की जो तहरीक है, जेल भरो तहरीक, उसके आगाज कर रहे हैं। और ये आगाज किया जाएगा लाहौर से, ये तो आपको मालूम होगा। अब इस पर मुख्तलिफ तजिया निगारों से जब गुफ्तगू मेरी हुई तो उनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बड़ी तादाद है, यानी मेजॉरिटी जिसे कहते हैं, अक्सरियत जिसे कहा जाता है, वो मम्मी डैडी लोग हैं। मम्मी डैडी से मुराद ये कि वो सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक महदूद रहते हैं, उससे वो बाहर नहीं आते, और ये सोशल मीडिया की पार्टी है। अच्छा, ये बात मैं 2018 से सुन रहा हूं, बल्कि 2013 से सुन रहा हूं, जब हम कॉलेज या स्कूल के बच्चे हुआ करते। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देखो, बच्चों की जुमात है, इसमें सारे बच्चे पार्टिसिपेट करें, खवातीन की जुमात है, इसमें सारी लड़कियां हैं, ये कोई मर्दों की जुमात नहीं, बड़े फख्र से क्या करते हैं। यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज इनके लिए दर्द सर बनी हुई है। इसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से आज पूरा पीडीएम एक तरफ, यानी कि 14 जुमातें पाकिस्तान के जो माफियाज है बड़े, वो एक साइड पर आपको नजर आते हैं, दूसरी तरफ एक अकेला इमरान खान नजर आते हैं। वन वेसाल की जो पोजीशन है वो पिछले 5-6 सालों से हमें नजर आ रही है। जब हर तरफ से इनको नाकामी नजर आई तो इन्होंने ये फैसला किया कि जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे। माफिया की एक खासियत है, और वो खासियत ये है कि जब भी किसी माफिया पर कोई हाथ डालता है तो माफिया की खासियत है कि वो सब माफिया इकट्ठी हो जाती है, वो अपने मफादात, अपने इख्तिलाफात भुलाकर उस शख्स के खिलाफ या उसके अगेंस्ट हो जाती है। यही माफिया की खासियत पीडीएम में भी है। पीडीएम से मुराद ये कि 14 जुमातें, इनके सब के अलग अलग नजरिए हैं। गद्दार भी एक दूसरे को माजी में कहा, एक दूसरे को चोर भी कहा, करप्ट भी कहा, मिस्टर 10% भी कहा, मियां साहब मैं तुमसे हाथ नहीं मिलाऊंगा, यहां तक बात कही गई। मगर हुआ क्या आखिर में, इन सब ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। हाथ मिलाने के बाद वो क्या करते हैं, उसके बाद एक इकट्ठे होने के बाद उन्होंने कहा कि अब इमरान खान को हमने शिकस्त देनी है। तो ये माफिया का जो डेफिनेशन है, जो मैंने आपके सामने रखी कि इनकी ये खासियत है, और इस खासियत पर वो पूरा उतरते हैं। तो इनका ये भी ख्याल था कि हम इनका मुकाबला कर पाएंगे और अकेले अकेले कर पाएंगे। लेकिन एक वक्त पर ऐसा आया कि वो अकेले अकेले मुकाबला नहीं कर पाए, और इन सब ने फैसला किया कि हम इकट्ठे हो जाते हैं इस शख्स को, तभी हम शिकस्त दे सकेंगे। अब वो वक्त आ चुका है कि जब ये सब इकट्ठे नजर आ रहे हैं, और दूसरी तरफ इमरान खान और अक्सरियत अवाम उनके साथ नजर आ रही है। और ये मैं नहीं बता रहा, मुख्तलिफ सर्वेज हुए, कंडक्ट हुए हैं। अच्छा, इसकी जो सबसे बड़ी दलील इस वक्त की मौजूदा पोजीशन को देखते हुए, करंट सर्कमस्टांसेस को देखते हुए, तो ये सबसे बड़ी दलील है कि इलेक्शन से भागना भी इनकी मकबूलियत की जो दावे हैं वो भी इसकी नफी करती है कि हम तो इनकी कोई मकबूलियत नहीं है, सोशल मीडिया की पार्टी। अगर कोई मकबूलियत नहीं है तो एक स्टेबल हुकूमत लाने के लिए आप इलेक्शंस करवाएं, आप दोबारा इक्तिदार में आ जाएंगे, आपको क्या मसला है। लेकिन मसला यहां पर यह है कि इनको नजर आ रहा है, इनको ये अपनी शिकस्त, अपनी तमाम चीजें बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है, और वो फील भी कर रहे हैं। तो जिन लोगों का यह ख्याल है कि इमरान खान जेल भरो तहरीक में कामयाब नहीं होंगे
گے یا جیل برو تحریک میں جو کامیابی وہ چاہتے ہیں اس طریقے سے ان کو کامیابی نہیں ملے گی، یہ بہت سے معاملات میں کہہ سکتے تھے۔ اور جس طریقے سے عمران خان خود اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ جب میں نے کرکٹ کھیلنا شروع کی تو انہوں نے کہا کہ آپ کیپٹن نہیں بن سکتے، جب کیپٹن بنا تو انہوں نے کہا کہ آپ ورلڈ کپ نہیں جتا سکتے، جب ورلڈ کپ جیتا تو انہوں نے کہا کہ آپ کینسر ہاسپٹل نہیں بنا سکتے، جب کینسر ہاسپٹل بنایا تو انہوں نے کہا کہ آپ اچھے سیاستدان نہیں بن سکتے، جب اچھے سیاستدان بنے تو کہا کہ آپ وزیر اعظم نہیں بن سکتے، جب وزیر اعظم بنے تو آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے، آپ مزاحمت نہیں کر سکتے، جب مزاحمت کرنی شروع کی تو اب ان کو نظر بھی آ رہا ہے کہ مزاحمت کہتے کسے ہیں۔ تو ہر بار ان کو غلط ثابت کیا اور اس بار بھی ان کا یہ خیال ہے کہ ہم غلط ثابت کریں گے۔ اب جیل برو تحریک کی جو سٹیپ بائی سٹیپ عمران خان نے بتایا بھی کہ سب سے پہلے لاہور سے شروع کریں گے، لاہور میں گرفتاریاں دیں گے، اور اگر عمران خان گرفتار کر لیا جاتا ہے تو تمام ملکوں میں اس کو پھیلا دیا جائے گا اور تمام لوگ جو ہے ان کے دلوں سے ڈر نکالنے کے لیے، خوف نکالنے کے لیے وہ جیل برو تحریک کا آغاز کریں گے۔ بہرحال وہ کس طریقے سے کامیاب رہتی ہے، کیسے نہیں کامیاب رہے گی یا نہیں رہے گی، اس پر تو بدھ سے ہی ہمیں معلوم ہوگا کہ جب اس کی شروعات ہوگی اور لوگ اس میں جائیں گے اور لیڈرشپ اس میں جاتی یا نہیں جاتی، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، تو اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے۔ اب آتے ہیں جناب ملک کی معاشی صورتحال پر۔ معاشی صورتحال سے ہر کوئی پریشان ہے، ہر کوئی نالا ہے، ہر کوئی بات چیت کر رہا ہے کہ آخر اس ملک کو ہو کیا گیا ہے۔ کبھی پارلیمنٹیرین رو رہے ہوتے ہیں، کبھی سینٹ میں سپیچز کر کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ جناب آپ لوگوں کے جو اپنے شاہانہ خرچے ہیں وہ تو کم نہیں ہو رہے، شاہانہ خرچے آپ اپنے کم نہیں کر رہے، دوسری طرف آپ عوام پر بوجھ ڈال رہے ہیں۔ اور اس کی جیتی جاگتی جو مثال ہے انہوں نے یہ بتائی کہ دیکھیے آپ حکومت کے جو اس وقت کے خرچے، کیا اس میں کوئی کمی آئی ہے؟ نہیں آئی۔ کیا جو جتنے بھی ادارے ہیں انہوں نے ان پر کوئی ایسے پابندیاں عائد کی گئی ہیں جس طرح کے پیٹرول ان کو کم مل رہا ہو یا مراعات کم دیے جا رہے ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ سینٹ میں مشتاق غنی صاحب نے کچھ تفصیلات دی ہیں ججز جنرل کے حوالے سے، یہ آپ سنیے میرے ساتھ، پھر اس پر گفتگو کرتے ہیں۔ تفصیل ہے 10 لاکھ روپے ماہانہ پینشن، 3000 روپے ٹیلی فون کال مفت، 2000 یونٹ بجلی مفت، 300 لیٹر پیٹرول مفت۔ یہ کیا ہے؟ یہ اشرافیہ کے عشرت، یہ ختم کرنا ہوگا، یہ ختم کرنا ہوگا مسٹر چیئرمین۔ اس پروٹوکول کلچر کو جب تک اس کو آپ ختم نہیں کریں گے پاکستان ترقی نہیں کرے گا۔ آپ نے یہ گفتگو سنی مشتاق غنی صاحب کی، اور ان کا یہ خیال تھا کہ جس طریقے سے اس وقت پاکستان میں صورتحال ہے اور اس صورتحال میں جمہوریت ہے وہ کم نہیں کر رہے تو پھر عوام پر بوجھ کیوں ڈال رہے؟ اگر آپ نے بوجھ ہی ڈالنا ہے تو سب سے پہلے اشرافیہ پر بوجھ ڈالیے، اگر آپ نے بوجھ ہی ڈالنا ہے تو سب سے پہلے جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں ان پر بوجھ ڈالیے۔ عام عوام تو بعد میں آتے، لیکن یہاں پر ہوتا کیا ہے، یہاں پر پہلے عوام کو مار دیا جاتا ہے، بعد میں اشرافیہ پر ہاتھ ڈال دیا۔ اشرافیہ پر تو ہاتھ ہی نہیں ڈال سکتا، یہاں پر طاقتور کے لیے ایک قانون، غریب کے لیے دوسرا قانون، کمزور کے لیے تیسرا قانون، ہر کسی کے لیے اپنا اپنا قانون ہے، جس کی جتنے پاور ہے اتنی وائلیشن وہ کرتا ہے۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن نہ کروائے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، الیکشن اپنے مدت پر نہ ہو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ابھی نہ ان کو آرٹیکل 6 یاد آئے گی، نہ ہی کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن یاد آئے گی۔ بہرحال یہ اب تک کی صورتحال تھی جس سے میں نے آپ کو آگاہ کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو گانے سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔